बुर्ज सरतान के हामिल अफराद के लिए दिसंबर का दूसरा हफ्ता यानी 8 से 14 दिसंबर तक का वक्त सितारों की गर्दिश और कायनाती असरात के तनाज़िर में एक इंतहाई अहम और फैसला कुन दौरानिया की हैसियत रखता है। यह हफ्ता आपकी ज़िंदगी में महज एक आम हफ्ता नहीं है, बल्कि इसे अगर मसाइल को हल करने वाला हफ्ता या प्रॉब्लम सॉल्विंग वीक कहा जाए तो बेजाना होगा। इस हफ्ते का आगाज़ ही एक बड़ी तब्दीली के साथ हो रहा है, क्योंकि 8 दिसंबर से सय्यारा अतारद यानी मरकरी, जो कि जहानत, इबलाग और तज्जियाती सलाहियतों का हाकिम है, आपके जायचे के छठे घर यानी 6th हाउस में दाखिल हो रहा है और वहाँ अपनी पोजीशन मुस्तहकम कर रहा है। इल्म नुजूम में छठा घर रोज़मर्रा के मामूलात, मुलाजिमत, सेहत, कर्ज, दुश्मनों और सर्विसेज से मंसूब होता है। जब अतारद के साथ ज़हीन सय्यारा इस घर को फाल करता है तो इसका बराह रास्त मतलब यह है कि आपकी ज़हनी सलाहियतें, काम करने का अंदाज़, वर्क फ्लो, इर्तकाज़ और पेचीदा से पेचीदा मसाइल को हल करने की महारतें अपनी इंतहा पर होंगी। यह हफ्ता आपको मौका दे रहा है कि आप अपनी ज़िंदगी के बिखरे हुए टुकड़ों को समेटें और एक मुनज़्ज़म लायहा अमल तैयार करें। इस हफ्ते की खास बात यह है कि अतारद इस घर में तन्हा नहीं है, बल्कि इसके साथ सूरज, मरमीख और ज़ोहरा भी छठे घर में मौजूद होंगे। सैयारों का ये इज्तिमा एक ज़बरदस्त तवानाई पैदा कर रहा है। सूरज आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत और ख़ुद एतमादी को बढ़ाएगा। मरीख़ आपको काम निपटाने की तेज़ी और ड्राइव देगा, जबकि ज़ोहरा इस बात को यकीनी बनाएगा कि आपके दफ्तरी ताल्लुक़ात और काम की जगह का माहौल खुशगवार रहे। यह हफ्ता उन तमाम लोगों के लिए एक नेमत है जो अपनी ज़िंदगी में एक बेहतर निज़ाम यानी सिस्टम लाना चाहते हैं। चाहे वो आपकी डाइट हो, वर्जिश का मामूल हो, दफ्तर में फ़ाइलों की तरतीब हो या घरेलू बजट की मैनेजमेंट, ये वक्त हर चीज़ को ऑर्गेनाइज करने के लिए बेहतरीन है। आप महसूस करेंगे कि जो काम पहले आपको पहाड़ जैसे लगते थे, अब आप अपनी जहानत और हिकमत अमली से उन्हें टुकड़ों में बांटकर बआसानी हल कर रहे हैं। यह हफ्ता माकूल फ़वायद हासिल करने का है, यानी हवाई क़िले तामीर करने के बजाय ठोस हक़ाइक़ की बुनियाद पर नताइज हासिल करना। ताहम तस्वीर का दूसरा रुख देखना भी उतना ही ज़रूरी है जितना कि पहला, क्योंकि सितारों की ये तरतीब जहां मौक़े लाती है, वहीं कुछ इंतबाहात और चैलेंजेस भी साथ लेकर आती है। छठे घर में मरीख़ की मौजूदगी बाज़-औक़ात जज्बाती बेचैनी और खौफ की कैफियत भी पैदा कर सकती है। इस हफ्ते आपको खौफ, तौहीन या जज्बाती चोट लगने के खदशात का सामना हो सकता है। चूँकि बुर्ज सरतान एक इंतहाई हसास और जज्बाती बुर्ज है, लिहाजा छोटी सी बात भी आपके दिल पर गहरा असर छोड़ सकती है। सितारों की पोजीशन इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि कोई पुराना राज, कोई दबा हुआ मामला या कोई ऐसी चीज़ जिसे आप छुपाना चाह रहे थे, वो अचानक सामने आ सकती है। ख़ास तौर पर वो लोग जो किसी खुफिया या गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्विस है या जिनके इजाफी ताल्लुकात यानी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स या ज़ाती पेचीदगियाँ चल रही हैं, उन्हें इंतहाई मोहतात रहने की ज़रूरत है, क्योंकि पर्दाफाश होने के कवी इम्कानात हैं। ये वक्त शफ़ाफियत का तगाज़ा करता है। इसके अलावा आपको सख्ती से हिदायत की जाती है कि ऐसी तमाम सरगर्मियों और मामूलात से दूर रहें जो आपकी तवानाई को ज़ाया करते हैं या आपकी शख्सियत पर मनफी असर डालते हैं। मनफी सोचों का गलबा आपकी कारकर्दगी को मुतासिर कर सकता है। एक और अहम नुक्ता सैयारा मुश्तरी की पोजीशन है। मुश्तरी इस वक्त ऐसी हालत में है जो आपके पहले घर यानी आपकी ज़ात और शख्सियत पर कुछ मनफी असरात मुरत्तब कर रहा है। मुश्तरी को आमतौर पर खुशकिस्मती का सियारा माना जाता है, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में इसका पैगाम वाज़ेह है कि किस्मत के भरोसे हाथ पर हाथ रखकर मत बैठो। अगर आप ये सोच रहे हैं कि बिना मेहनत किए आपको कोई बड़ा फ़ायदा मिल जाएगा या हालात खुद ब खुद आपके हक़ में हो जाएंगे, तो ये खामख्याली है। इस हफ्ते बेबुनियाद खुशकिस्मती या ईजी गेंस की तवक्को ना रखें। कामयाबी सिर्फ और सिर्फ सख्त मेहनत, बारीक बीनी और बेहतरीन हिकमत अमली के ज़रिए ही मुमकिन होगी। जादुई नताइज की उम्मीद के बजाय अमली इक़दामात पर यकीन रखें। इसके बावजूद मस्बत पहलुओं का पलड़ा काफ़ी भारी है। अगर आप एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें तो ये हफ्ता आपकी ज़िंदगी के कई शोबों में बाहर ला सकता है। सबसे बड़ी खुशखबरी आपके वर्क फ्लो के हवाले से है। आपका दिमाग इतना तेज़ और हाजिर होगा कि आप मसाइल का हल चुटकियों में निकाल लेंगे। ये वक्त है कि आप अपने रोज़ाना के मामूलात में ऐसे एजेंडा शामिल करें जो न सिर्फ आपकी प्रोफेशनल लाइफ बल्कि आपकी ज़ाती तरक्की, पर्सनल ग्रोथ, सेहत, रुतबा और रूहानियत में बेहतरी लाएं। अगर आप तालिब इल्म हैं तो यह हफ्ता तालीमी कामयाबियों और इम्तिहानात में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने के लिए साजगार है। आला तालीम के हुसूल के लिए की जाने वाली कोशिशें बराबर साबित होंगी। कैरियर के लिहाज से अगर आप मुलाजिमत में किसी प्रमोशन या नई जिम्मेदारी के मुंतज़िर थे, तो छठे घर का ये मजबूत सेटअप आपकी पोजीशन को मुस्तहकम कर सकता है। आपके काम को सराहा जाएगा और आपकी इंतज़ामी सलाहियतें उभर कर सामने आएंगी। मोहब्बत और ताल्लुकात के हवाले से भी हफ्ता उम्मीदवार है। ज़ोहरा की मौजूदगी आपके जज्बात और एहसासात में इजहार की क़ुव्वत भर देगी।
اگر آپ کسی سے اپنے دل کی بات کہنا چاہتے ہیں یا اپنے شریک حیات کے ساتھ تعلقات کو مزید گہرا کرنا چاہتے ہیں تو یہ بہترین وقت ہے۔ نئے تعلقات بننے کے امکانات بھی روشن ہیں اور موجودہ تعلقات میں پختگی آئے گی۔ یہ ہفتہ خاندانی بھلائی اور مالی آزادی کے لیے کیے گئے اقدامات کے لیے بھی مددگار ہے۔ اگر آپ قرض سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں یا اپنی بچت کو بہتر کرنا چاہتے ہیں تو اس ہفتے بنائی گئی حکمت عملی طویل مدت فائدہ دے گی۔ آپ کے اندر اپنے خاندان کو ایک محفوظ اور خوشحال مستقبل دینے کا جذبہ بیدار ہوگا اور آپ اس کے لیے عملی قدم اٹھائیں گے۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ 8 سے 14 دسمبر تک کا یہ دورانیہ برج سرطان کے افراد کے لیے اپنی ذہنی، جذباتی اور پروفیشنل استطاعت کو جانچنے اور بڑھانے کا نام ہے۔ یہ محض گزرنے والا وقت نہیں ہے، بلکہ ایک ایسا موقع ہے جہاں آپ اپنی زندگی کی باغ ڈور اپنے ہاتھ میں لے سکتے ہیں۔ یہ مسائل کو حل کرنے، رشتوں میں دراڑیں بھرنے اور اپنی روزمرہ کی ذمہ داریوں کو بوجھ سمجھنے کے بجائے انہیں خوش اسلوبی سے نبھانے کا وقت ہے۔ یہ ایک انتہائی طاقتور ہفتہ ہے جو آپ کو مستقبل کے اہم ترین فیصلوں میں مدد فراہم کرے گا، چاہے وہ فیصلے آپ کے لائف پارٹنر کے انتخاب سے متعلق ہوں، نئے کاروباری معاہدوں سے متعلق ہوں یا آپ کی اپنی ذات کی تعمیر و ترقی سے متعلق ہوں۔ کائنات آپ کو یہ موقع دے رہی ہے کہ آپ اپنی زندگی کو ریسیٹ کریں اور ایک بہتر ورژن بن کر سامنے آئے۔ اس ہفتے سے زیادہ فائدہ اٹھانے کے لیے آپ کو کچھ مخصوص مشوروں اور احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا ہوگا۔ سب سے پہلے اپنی توانائی، ذہانت اور وسائل کو صرف ان کاموں پر مرکوز کریں جو واقعی اہمیت رکھتے ہیں۔ فضول بحثوں، دفتری سیاست یا منفی لوگوں پر اپنا وقت برباد نہ کریں۔ دوسری اہم بات، فیصلوں میں جلد بازی سے گریز کریں، چاہے معاملہ کسی وینڈر کے ساتھ ڈیلنگ کا ہو، اپنے باس سے کوئی درخواست کرنے کا ہو یا کوئی قانونی معاملہ ہو۔ کسی نتیجے پر پہنچنے سے پہلے مکمل تجزیہ کریں، ہر پہلو کو جانچیں، نفع نقصان کا تخمینہ لگائیں اور پھر قدم اٹھائیں۔ چھٹے گھر میں سیاروں کی بھیڑ بعض اوقات انسان کو مائکرو مینجمنٹ کی طرف لے جاتی ہے، جہاں وہ چھوٹی تفصیلات میں الجھ کر بڑی تصویر کھو دیتا ہے، اس لیے توازن برقرار رکھیں۔ روحانی اور نجومی علاج کے طور پر اس ہفتے روبی یعنی یاقوت پہننا آپ کے لیے انتہائی مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ تجویز کردہ وزن 8 سے 10 کیرٹ ہے اور کوشش کریں کہ یہ پتھر اچھی کوالٹی کا ہو، جیسے افریقن یا سری لنکن معیار۔ روبی سورج کا پتھر ہے اور چونکہ سورج آپ کے چھٹے گھر میں ہے، یہ پتھر آپ کو وہ جذباتی طاقت، بہادری اور لیڈرشپ کی خصوصیات فراہم کرے گا جس کی اس وقت آپ کو ضرورت ہے۔ یہ آپ کو اس خوف اور عدم تحفظ کے احساس سے نکالنے میں مدد کرے گا جس کا ذکر اوپر کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اپنی بات چیت یعنی کمیونیکیشن میں بہتری لائیں۔ عطارد کی موجودگی آپ کو شعلہ بیان بنا سکتی ہے، لیکن آپ کو اس توانائی کو مثبت انداز میں استعمال کرنا ہے۔ خاص طور پر ون آن ون نیگوسیشنز میں محتاط رہیں۔ ملادفل کمیونیکیشن یعنی سوچ سمجھ کر اور ناپ تول کر بولنا آپ کے لیے کامیابی کی کنجی ثابت ہوگا۔ سخت الفاظ کا استعمال آپ کے لیے مسائل پیدا کر سکتا ہے، جبکہ نرمی اور دانشمندی سے کی گئی بات آپ کو بڑے تنازعات سے بچا سکتی ہے۔ اپنے لائف اسٹائل میں تبدیلی لانے کے لیے بھی یہ ہفتہ بہترین ہے۔ کوشش کریں کہ اپنے روزمرہ کے معمولات میں کوئی نئی اور مثبت روٹین شامل کریں۔ یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، جیسے صبح جلدی اٹھنا، وقت پر کھانا کھانا یا کام کے دوران چھوٹے وقفے لینا۔ نئے سسٹمز اور ٹولز کا استعمال کریں جو آپ کی پیداواری طاقت کو بڑھائیں۔ ٹیکنالوجی کا استعمال کریں، ایپس کے ذریعے اپنے شیڈول کو منظم کریں اور ایسے منصوبے بنائیں جو آپ کے کیریئر کو اگلے لیول پر لے جائیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں مستقبل میں بڑے نتائج کا پیش خیمہ ثابت ہوں گی۔ اختتامی پیغام کے طور پر یہ یاد رکھیں کہ دسمبر کا یہ ہفتہ سال کے اختتام کی طرف بڑھتے ہوئے ایک اہم سیڑھی ہے۔ اگر آپ اس ہفتے محتاط رویہ اختیار کریں گے اور جذباتی توازن برقرار رکھیں گے تو نہ صرف دسمبر کے باقی دنوں کو خوشگوار بنا سکیں گے، بلکہ نئے سال کا آغاز بھی خوشیوں اور کامیابیوں کے ساتھ کریں گے۔ یہ وقت خوفزدہ ہونے کا نہیں، بلکہ اپنی اندرونی طاقت کو پہچاننے کا ہے۔ اپنی پوری توانائی، اپنے بھرپور جذبات اور اپنی خودداد ذہانت کو بہترین طریقے سے استعمال کریں۔ جو بھی قدم اٹھائیں وہ نیک نیتی اور دعا کے ساتھ اٹھائیں۔ اپنے فیصلوں میں حکمت اور توجہ کو شامل رکھیں۔ یقین رکھیں کہ جب آپ مخلص ہو کر اپنی بہتری کے لیے کوشش کرتے ہیں تو کائنات کے راستے آپ کے لیے ہموار ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے اپنی زندگی کی کتاب کا ایک نیا اور روشن باب لکھنے کا موقع ہے، اسے ضائع نہ ہونے دیں۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں، لیکن اپنی ذات کو نظر انداز نہ کریں، کیونکہ آپ کی ذہنی اور جسمانی صحت ہی آپ کی اصل دولت ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ یہ ہفتہ آپ کے لیے خیر و برکت اور لا تعداد خوشیوں کا باعث بنے۔